अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बुल आलमीन। लफ्ज़ी तर्जुमा आयत नंबर 37 से सूरह अश-शूरा। या तू का वो ले आएंगे तेरे पास बिकुल्लिन हर किस्म का सहारिन बड़े जादूगर अलीम माहिर बहुत जानने वाले खूब जानने वाले या माहिर। फज्जुमे आ तो जमा किए गए अस्सहरतु जादूगर लीमिकाती मुकर्ररा वक्त के लिए यौमिन यौमिन मालूम एक मालूम दिन के। वकीला और कहा गया लिन्नासी लोगों से हल क्या तुम मुज्तमिऊन जमा होने वाले हो। लअल्लना शायद कि हम नत्तबिउ हम पैरवी करें अस्सहरता जादूगरों की इन अगर कानू हो वो हम वही अल-गालिबीन गालिब आने वाले। फलम्मा तो जब जा आए अस्सहरतु जादूगर कालू उन्होंने कहा ली फ़िरऔना फ़िरौन के लिए आ इन्ना क्या बेशक लना हमारे लिए ला अजरन अलबत्ता अजर है इन अगर कुन्ना हो हम नहनु हम ही अल-गालिबीन गालिब आने वाले। क़ौला उसने कहा नअम हाँ व इन्नकुम और बेशक तुम इज़न तब लमिनल मुक़र्रबीन अलबत्ता मुक़र्रबीन में से हो गए। क़ौला कहा लहुम उनसे मूसा अलैहिस्सलाम ने अलक़ू डालो माँ जो अंतुम हो तुम मुल्कून डालने वाले। फ़अल्क़ौ तो उन्होंने डाली हिबालहुम रस्सियाँ अपनी व इसियहुम और लाठियाँ अपनी वक़ालू और उन्होंने कहा बिइज़्ज़ती कसम है इज़्ज़त की फ़िरौन इन्ना बेशक हम लनहनु अलबत्ता हम ही अल-गालिबून गालिब आने वाले हैं। फ़अल्क़ा तो डाली मूसा अलैहिस्सलाम ने असाहु लाठी अपनी फ़इज़ा तो जब हिया वो तलक़फ़ु निगल रही थी माँ जो याफ़िकून वो गढ़ रहे थे। फ़उल्क़िया तो डाल दिए गए अस्सहरतु जादूगर साजिदीन सजदा करते हुए। क़ालू उन्होंने कहा आमन्ना ईमान लाए हम बिरब्बिल आलमीन साथ रब्बुल आलमीन के या रब्बुल आलमीन के ऊपर रब्बुल आलमीन के या लफ्ज़ी तर्जुमा तो यही है कि साथ रब्बुल आलमीन के, लेकिन मतलब ये कि रब्बुल आलमीन पे। रब्बी रब मूसा व हारून मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के। क़ौला कहा आमन तुम ईमान लाए तुम लहू उस पर क़ब्ला इससे पहले अन के आज़ना में इजाज़त देता लकुम तुम्हें इन्नहु बेशक वो लकबीरुकुम अलबत्ता बड़ा है तुम्हारा अल्लज़ी जिसने अल्लमकुम सिखाया तुम्हें अस्सिहर जादू फ़लसौफ़ा पस अलबत्ता ज़रूर या पस अलबत्ता अन करीब तालमून तुम जान लोगे। लउक़त्तिअन्ना अलबत्ता मैं ज़रूर काट दूँगा ऐदियकुम तुम्हारे हाथों को व अर्जुलकुम और तुम्हारे पाँव को मिन खिलाफिन मुखालिफ सिमत से वला उसल्लिबन्नकुम और अलबत्ता मैं ज़रूर सूली पर चढ़ाऊँगा तुम्हें अजमईन सब के सब को। क़ालू उन्होंने कहा ला दैर
نہیں کوئی نقصان، انا بے شک ہم، الا ربنا اپنے رب کی طرف، منقلبون پلٹنے والے، انا بے شک ہم، نطمع ہم امید رکھتے ہیں، ان کہ یغفر بخش دے گا، لنا ہمارے لیے، ربنا ہمارا رب، خطایانا خطائیں ہماری، ان کہ کنہ ہیں ہم، اولا سب سے پہلے، المؤمنین ایمان لانے والے، وَأَوْحَيْنَا اور وحی کی ہم نے، اِلیٰ موسیٰ موسیٰ کی طرف، ان یہ کہ اسری رات کو لے چل، بعبادی میرے بندوں کو، انکم بے شک تم، متبعون پیچھا کیے جانے والے ہو، فَأَرْسَلَ تو بھیجا، فرعون نے، فی المدائنی شہروں میں، حاشرین اکٹھا کرنے والوں کو، انا بے شک ہاؤلائی یہ لوگ، لشرذمتن البتہ ایک گروہ ہیں، قلیلون تھوڑے سے، وانہم اور بے شک وہ، لنا ہمارے لیے، لغائظون البتہ غصہ دلانے والے ہیں، وانا اور بے شک ہم، لجمیع البتہ سب، حاضرون ہوشیار ہیں یا محتاط ہیں، فاخرجناہم تو نکال دیا ہم نے انہیں، من جنات باغات سے، وعیون اور چشموں سے، وکنوز اور خزانوں سے، ومقام کریم اور عزت والے ٹھکانوں سے، عمدہ ٹھکانوں سے، عزت والے ٹھکانوں سے، کذالک اسی طرح، وَأَوْرَثْنَاهَا اور وارث بنا دیا ہم نے ان کا، بنی اسرائیل کو، فَأَتْبَعُوهُمْ تو انہوں نے پیچھا کیا ان کا، مشرقین سورج طلوع ہوتے وقت، مشرق سے سورج طلوع ہوتا ہے نا، تو صبح سویرے کا وقت جو ہوتا ہے جب سورج طلوع ہوتا ہے اس وقت انہوں نے ان کا پیچھا کیا، فلما پھر جب تراء آمنے سامنے ہوئی، الجمعانی دو جماعتیں، قالا کہنے لگے، اصحاب موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی، انا بے شک ہم، لمدرکون البتہ پکڑے جانے والے ہیں، البتہ پا لیے جانے والے ہیں، قالا اس نے کہا، کلا ہرگز نہیں، انا بے شک، معیہ میرے ساتھ، ربی میرا رب ہے، سیہدین ان قریب وہ رہنمائی کرے گا میری، وہ راہ دکھائے گا مجھے، فَأَوْحَيْنَا تو وحی کی ہم نے، اِلیٰ موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کی طرف، ان کہ اضرب مارو، بعصاک اپنے عصا کو، البحر سمندر پر، فانفلقا تو پھٹ گیا، فکانا پھر ہو گیا، کلو ہر، فرقن حصہ یا ٹکڑا، کل تود جیسے پہاڑ، العظیم بہت بڑا، وَأَزْلَفْنَا اور قریب کر دیا ہم نے، سما اس جگہ، الآخرین دوسروں کو، وَأَنْجَيْنَا اور نجات دی ہم نے، موسیٰ علیہ السلام کو، ومن اور جو، معہو اس کے ساتھ تھے، اجمعین سب کے سب کو، ثم پھر، اغرقنا غرق کر دیا ہم نے، الآخرین دوسروں کو، انا بے شک، فی ذالک اس میں، لآیتن البتہ ایک نشانی ہے، وما اور نہ، کانا تھے، اکثرہم اکثر ان کے، مؤمنین ایمان لانے والے، وَإِنَّ اور بے شک، ربک رب آپ کا، لہوا البتہ وہی ہے، العزیز زبردست، الرحیم نہایت رحم کرنے والا، وَاتْلُو اور پڑھ سنائیے، علیہم انہیں، نبا خبر، ابراہیم علیہ السلام کی، اس جب، قالا اس نے کہا، لِأَبِيهِ اپنے باپ سے، وقومہ اور اپنی قوم سے، ما تعبدون کس کی تم عبادت کرتے ہو، قالو انہوں نے کہا، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، اصنامن بتوں کی، فنظلو تو ہم ہمیشہ رہیں گے، لہا ان کے لیے، عاکفین جم کر بیٹھنے والے، بریکٹ میں لکھ لیں، عبادت کے لیے، یعنی عبادت کے لیے ہم جم کے بیٹھے رہیں گے ان کی، قالا اس نے کہا، حل کیا، یسمعونکم وہ سنتے ہیں تمہیں، اس جب، تدعون تم پکارتے ہو، او یا
यनफ़उनकुम वो नफ़ा देते हैं तुम्हें, और या यदुर्रून वो नुकसान देते हैं। क़ालू उन्होंने कहा, बल्कि वजदना पाया हमने, आबाना अपने बाप दादा को, कज़ालिका इसी तरह, यफ़अलून वो करते थे। क़ाला कहा, अफ़राअयतुम क्या फिर देखा तुमने, माँ जिनकी कुंतुम हो तुम, ताबुदून तुम इबादत करते, अंतुम तुम, व आबाउकुम और तुम्हारे बाप दादा या तुम्हारे आबा अजदाद, अल अक़दमून पहले, फ़इन्नहुम तो बेशक वो, अदुव्वुन दुश्मन हैं, ली मेरे लिए, इल्ला सिवाय, रब्बुल आलमीन रब आलमीन के, अल्लज़ी वो ज़ात जिसने, खलक़नी पैदा किया मुझे, फ़हुआ पस वो, यहदीन हिदायत देता है मुझे, वल्लज़ी और वो ज़ात जो, हुआ वही, युतइमुनी वो खिलाता है मुझे, व यस्कीन और वो पिलाता है मुझे, व इज़ा और जब, मरिद तो बीमार होता हूँ मैं, फ़हुआ तो वही, यशफीन शिफा देता है मुझे, वल्लज़ी और वो रब जो, युमीतुनी मौत देगा मुझे, सुम्मा फिर युहयीन वो ज़िंदा करेगा मुझे, वल्लज़ी और वो रब जिससे, अतमाउ मैं उम्मीद रखता हूँ, अन के यग़फ़िरा वो बख्श देगा, ली मेरे लिए, खतीयती खता मेरी, यौमद्दीन बदले के दिन, यानी क़यामत के दिन। रब्बी ए मेरे रब, हबली अता कर मुझे, हुक्मन हिकमत या हकम या हिकमत, व अलहिक़नी और मिला दे मुझे, बिस्सॉलिहीन साथ नेक लोगों के, वज अल और बना दे, ली मेरे लिए, लिसाना ज़बान, सिद्क़न सच्ची, फिल आखिरीन बाद वालों में, वज अलनी और बना दे मुझे, मिन वरसती वारिसों में से, जन्नतिन नईम नेमत भरी जन्नत के, नेमतों वाली जन्नत, वग़फ़िर और बख्श दे, ली अभी मेरे बाप को, इन्नहु बेशक वो, आना है वो, मिनद्दौलीन गुमराहों में से, वला और ना, तुख़्ज़िनी तो रुस्वा कर मुझे, यौमा जिस दिन, युबअसून वो उठाए जाएंगे, यौमा जिस दिन, ला यनफ़उ ना फ़ायदा देगा, मालुन माल, वला बनून और ना बेटे, इल्ला मगर, मन जो, अतल्लाह अता आएगा, अल्लाह अल्लाह के पास, बिक़ल्बिन सलीम सलामत दिल के साथ, साथ सलामत दिल के, व उज़लिफ़त और करीब लाई जाएगी, अलजन्नतु जन्नत, लिलमुत्तक़ीन मुत्तक़ी लोगों के लिए, व बुर्रिज़त और ज़ाहिर कर दी जाएगी, खोल दी जाएगी, अलजहीम जहन्नुम, लिलगावीन गुमराहों के लिए, वकीला और कहा जाएगा, लहुम उन्हें, ऐनमा कहाँ हैं जिनकी, कुंतुम थे तुम, ताबुदून तुम इबादत करते, मिन दूनिल्लाही अल्लाह के सिवा, हल क्या यंसुरूनकुम वो मदद कर सकते हैं तुम्हारी, और या यंतसिरून वो अपनी मदद कर सकते हैं, फ़कुब के बू तो औंधे मुंह गिरा दिए जाएंगे, फ़ीहा उसमें, हम वो, वलगाउन और बहके हुए लोग, व जुनूदु और लश्कर, इबलीसा इबलीस के, अजमाऊन सब के सब, क़ालू वो कहेंगे, वहुम जबकि वो, फ़ीहा उसमें, यख्तसिमून वो झगड़ रहे होंगे, तल्लाही कसम अल्लाह की, इन बेशक, कुन्ना थे हम, लफ़ी दलालिम मुबीन अलबत्ता खुली हुई गुमराही में, इस जब, नुसव्विकुम हम बराबर ठहरा रहे थे तुम्हें, बिरब्बिल आलमीन साद रब्बुल आलमीन के, वमा और नहीं, अदल्लना गुमराह किया हमें, इल्ला मगर, अल मुजरिमून मुजरिमों ने, फमा तो नहीं, लना हमारे लिए, मिन शाफीन कोई सिफारिशियों में से, वला और ना, सदीक़न कोई दोस्त, हमीम दिली या गहरा, फलो बस काश, अन्ना बेशक, लना हमारे लिए,
کرتن ایک بار پلٹنا ہوتا، فنکونا تو ہم ہوتے من المؤمنین ایمان لانے والوں میں سے، ان یقیناً یا بے شک، فی ذالکا اس میں، لآیتن البتہ ایک نشانی ہے، وما اور نہ کانا تھے اکثرہم اکثر ان کے، مؤمنین ایمان لانے والے، وَإِنَّ اور بے شک، ربکا رب آپ کا، لہوا البتہ وہ، العزیز زبردست ہے، اور رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کذبت جھٹلایا، قوم نوح نے، المرسلین رسولوں کو، اس جب قالا کہا، لہم انہیں، اخوہم ان کے بھائی نے، نوح نے، اللہ کیا نہیں، تتقون تم ڈرتے، انی بے شک میں، لکم تمہارے لیے، رسول امین رسول ہوں امانت دار، فاتقوا پس ڈرو، اللہ سے، وَأَطِیعُونِی اور اطاعت کرو میری، وما اور نہیں، اسألکم میں سوال کرتا تم سے، علیہ اس پر، من اجرن کسی اجر کا، ان نہیں، اجریہ اجر میرا، اللہ مگر، اللہ اوپر یا ذمے، رب العالمین کے، فاتقوا پس ڈرو، اللہ سے، وَأَطِیعُون اور اطاعت کرو میری، قالوا انہوں نے کہا، انؤمن کیا ہم ایمان لائیں، لکا تجھ پر، واتبعک اور پیروی کی ہے تیری، الارذلون حقیر لوگوں نے، رذیل لوگوں نے، قالا اس نے کہا، وما اور کیا ہے، علم میرا، بما ساتھ اس کے جو، کانو ہیں وہ، یعملون وہ عمل کرتے یا وہ کام کرتے، ان نہیں، حسابہم حساب ان کا، الا مگر، اللہ ربی میرے رب کے اوپر یا میرے رب کے ذمے، لو کاش تشعرون تم شعور رکھتے، وما اور نہیں ہوں، انا میں، بطاردی دھتکارنے والا، نکالنے والا، المؤمنین ایمان لانے والوں کو، ان نہیں ہوں، انا میں، الا مگر، نذیر ڈرانے والا، مبین کھلم کھلا، قالوا انہوں نے کہا، لئن البتہ اگر، لم نہ تنتہی تو باز آیا، یا نوح اے نوح، لتکونن البتہ تو ضرور ہوگا، من المرجومین مجرموں میں سے، یا سنسار کیے جانے والوں میں سے، رجم ہے تو سنسار کیے جانے والے، من المرجومین سنسار کیے جانے والوں میں سے، یہاں پر الحمدللہ آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ہے آیت نمبر 116 تک۔